بعض लोगوں को अक्सर यूँ महसूस होता है जैसे उनके जिस्म के अंदर कमज़ोरी हो गई हो। वो जब भी सुबह वॉशरूम जाते हैं तो उन्हें अपने पेशाब में झाग महसूस होती है। उन्हें रात भर बार बार वॉशरूम जाने के लिए उठना पड़ता है, जिससे फिर उनकी नींद डिस्टर्ब होती है। अगर ऐसे लोगों को हर वक्त थकावट, सुस्ती और कमज़ोरी महसूस होती है और डॉक्टर के पास विजिट करने के बाद डॉक्टर ने उन्हें बताया कि उनका क्रेटिनिन लेवल बढ़ रहा है, तो यकीनन ऐसे लोग तेज़ी से गुर्दों के मसाइल की तरफ बढ़ रहे होते हैं। मौजूदा दौर में गुर्दों की बीमारियां तेज़ी से बढ़ रही हैं और एक खामोश कातिल का रूप इख्तियार कर रही हैं, और अक्सर लोग उस वक्त परेशान होते हैं जब मसला बहुत बढ़ चुका होता है। लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपको बता रहे हैं कि कैसे आप अपने किचन में मौजूद चंद सब्जियों से अपने गुर्दों की हिफाजत कर सकते हैं और बढ़ते हुए क्रेटिनिन लेवल को कंट्रोल कर सकते हैं। दोस्तों, ऐसी सूरत हाल में अक्सर लोग डर जाते हैं और उन्हें यूँ लगता है जैसे उन्हें हमेशा के लिए परहेज़ करना पड़ेगा या शायद उनके गुर्दे कभी ठीक ना हो सकेंगे। लेकिन ऐसा हरगिज़ नहीं है। अगर हम सही वक्त पर सही फ़ैसला करें और दुरुस्त ग़िज़ाओं का इंतखाब करें तो हम अपने जिस्म की इस फ़िल्ट्रेशन मशीन को दोबारा बेहतर बना सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको उन 5 बेहतरीन सब्जियों के बारे में बता रहे हैं जो हमारे मुल्क पाकिस्तान में बआसानी मिल जाती हैं और जिनका सही इस्तेमाल वाकई में आपकी ज़िंदगी बदल सकता है। इस वीडियो में हम न सिर्फ उन सब्जियों के नाम बताएंगे बल्कि आपको ये भी बताएंगे कि ये काम कैसे करती हैं और गुर्दों की बेहतरीन सेहत के लिए आपने इन्हें किस तरह इस्तेमाल करना है ताकि इनकी भरपूर ग़िज़ाइयत आपकी सेहत को मिले और आपके गुर्दे सेहतमंद रहें। जब हमारे मसल्स काम करते हैं तो एक कचरा निकलता है जिसे क्रेटिनिन कहते हैं। हमारे गुर्दों का काम इस कचरे को खून से साफ करके बाहर निकालना है, लेकिन जब गुर्दे कमज़ोर होते हैं तो ये कचरा खून में जमा होने लगता है और ये इस बात की निशानदेही है कि आपके गुर्दे कमज़ोरी की तरफ जा रहे हैं और आपको उनका भरपूर ख्याल रखना होगा। इसलिए आज की इस वीडियो में हम आपको उन 5 बेहतरीन सब्जियों के बारे में बता रहे हैं जो गुर्दों की सेहत के लिए बेहतरीन है। नंबर 1, लहसुन। लहसुन हमारे इस्तेमाल की वो सब्ज़ी है जिसे तकरीबन हर घर में इस्तेमाल किया जाता है। बहुत से लोग शायद ये सोचते हैं कि लहसुन गुर्दों के लिए गर्म होता है या नुकसानदेह होता है, लेकिन हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स है। लहसुन में एक बहुत ख़ास कंपाउंड पाया जाता है जिसे एलिसिन कहते हैं। ये एलिसन एक कुदरती दवा की तरह काम करता है। जब आपके गुर्दे कमज़ोर होते हैं तो उनमें सूजन यानी इन्फ्लेमेशन होने लगती है और लहसुन इसी सूजन को कम करने में मदद देता है। इसके अलावा गुर्दों की ख़राबी की एक बड़ी वजह हाई ब्लड प्रेशर है। लहसुन आपके खून की नालियों को नरम करता है जिससे ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है और गुर्दों पर दबाव कम हो जाता है। लेकिन यहाँ एक बात डिस्कस करना बहुत ज़रूरी है और वो ये कि अक्सर लोग लहसुन का इस्तेमाल गलत करते हैं। वो लहसुन को काट कर फ़ौरन हांडी में डाल देते हैं जिससे इसके एलिसन का असर ख़त्म हो जाता है। लहसुन के इस्तेमाल का सही तरीका ये है कि इसको काटने के बाद इसे 10 मिनट के लिए इसी तरह छोड़ दें ताकि इसका एलिसन भरपूर तरीके से एक्टिवेट हो जाए। इसके बाद इसे हल्की आंच पर पकाया जाए। आप चाहें तो इसे कच्चा भी खा सकते हैं। लहसुन गुर्दों के उन छोटे छोटे फिल्टर्स की हिफाजत करता है जिन्हें हम नेफ्रॉन्स कहते हैं। जब ये नेफ्रॉन्स एक बार ख़राब हो जाएं तो ये दोबारा नहीं बनते, इसलिए इनकी हिफाजत करना बहुत ज़रूरी है। रोज़ाना लहसुन के 1 से 2 जुए खाना आपके जिस्म से जहरीले मवाद को निकालने में मदद देता है। ये न सिर्फ क्रेटिनिन को कम करता है बल्कि आपके दिल की सेहत के लिए भी इंतहाई बेहतरीन है। नंबर 2, सुर्ख बंद गोभी। दूसरे नंबर पर जो सब्ज़ी है वो सुर्ख बंद गोभी है। अक्सर लोग सफ़ेद बंद गोभी का इस्तेमाल तो ज़्यादा करते हैं, लेकिन गुर्दों की सेहत के लिए सुर्ख बंद गोभी को एक सुपर फूड का दर्जा हासिल है और इसकी सबसे बड़ी वजह इसका गहरा जामनी या सुर्ख रंग है जो एंथोसाइनिन की वजह से होता है। एंथोसाइनिन्स इंतहाई ताकतवर एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो गुर्दों के सेल्स को डैमेज होने से बचाते हैं। गुर्दों के मरीजों के लिए सबसे बड़ा मसला पोटेशियम और फास्फोरस का होता है। जब गुर्दे सही काम नहीं करते तो वो पोटेशियम को जिस्म से बाहर नहीं निकाल पाते, जो दिल के लिए ख़तरनाक हो सकता है। सुर्ख बंद गोभी में पोटेशियम की मिकदार बहुत कम होती है, इसीलिए गुर्दों पर इजाफी बोझ नहीं पड़ता। इसके अलावा इसमें विटामिन सी और विटामिन के भी होता है जो आपकी इम्यूनिटी यानी क़ुव्वत मुदाफ़त को बढ़ाने में मदद देता है। इस सब्ज़ी के इस्तेमाल का बेहतरीन तरीका ये है कि आप इसे सलाद के तौर पर कच्चा खाएं या फिर हल्का सा स्टीम कर लें। इसको बहुत ज़्यादा पकाने से इसके एंटीऑक्सीडेंट्स ख़त्म हो जाते हैं। ये आपके खून की सफाई करने में मदद देती है और जिस्म में तेज़ाबियत को कम करती है। जब जिस्म में तेज़ाबियत यानी एसिडिटी कम होती है तो गुर्दों को कचरा साफ़ करने के लिए कम मेहनत करनी पड़ती है। हमारे मुल्क पाकिस्तान में ये सब्ज़ी बआसानी मिल जाती है और ये महंगी भी नहीं है। अगर आप अपने क्रेटिनिन लेवल को नीचे करना चाहते हैं तो सुर्ख बंद गोभी को ज़रूर अपनी खुराक का हिस्सा बनाएं। नंबर 3, फूल गोभी। तीसरे नंबर पर फूल गोभी है जो हम सब की एक पसंदीदा सब्ज़ी है। फूल गोभी गुर्दों के लिए बेहतरीन है। इसमें पोटेशियम कम होता है और फाइबर बहुत ज़्यादा होता है। इसमें एक ख़ास न्यूट्रिएंट होता है जिसे कोलिन कहते हैं।
کولین ہمارے دماغ اور جسم کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ گردوں کی سوجن کو کم کرنے میں بھی مددگار ثابت ہوتا ہے۔ پھول گوبھی میں موجود کمپاؤنڈ جسم سے ٹاکسنز کو نکالنے میں مدد دیتے ہیں اور پیشاب میں پروٹین کے نکلنے کو کم کرنے میں مدد دیتے ہیں۔ اگر آپ کو اپنے پیشاب میں جھاگ نظر آتی ہے تو اس کا مطلب ہے آپ کے گردے پروٹین کو فلٹر نہیں کر پا رہے۔ پھول گوبھی اس سلسلے میں آپ کی بہترین مدد کر سکتی ہے۔ اس کے بنانے کا صحیح طریقہ یہ ہے کہ پہلے آپ اسے ابالیں اور پھر اس کا پانی ضائع کر دیں اگر آپ کا پوٹیشیم لیول بہت زیادہ ہے، لیکن اگر آپ کو پوٹیشیم لیول نارمل ہے تو آپ اسے اسٹیم کر کے یا پھر ہلکا فرائی کر کے بھی کھا سکتے ہیں۔ پھول گوبھی کو میش کر کے آپ چاول کی جگہ استعمال کر سکتے ہیں، جو شوگر کے مریضوں کے لیے انتہائی بہترین ہے۔ نمبر 4، سرخ شملہ مرچ۔ دوستو اکثر لوگ ہری شملہ مرچ استعمال کرتے ہیں، لیکن گردوں کے لیے سرخ شملہ مرچ زیادہ مفید ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اس میں وٹامن سی کافی زیادہ مقدار میں پایا جاتا ہے۔ وٹامن سی ایک ایسا اینٹی آکسیڈنٹ ہے جو گردوں کی مرمت میں مدد کرتا ہے۔ اس کے علاوہ اس میں وٹامن اے اور وٹامن B6 بھی ہوتا ہے جو جسم کے نظام کو بہتر بناتے ہیں۔ سرخ شملہ مرچ میں لائکوپین ہوتا ہے جو گردوں کو کینسر اور دوسری بڑی بیماریوں سے بچاتا ہے۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ اس میں پوٹیشیم کی مقدار کافی کم ہوتی ہے، جو اسے کڈنی پیشنٹس کے لیے ایک آئیڈیل سبزی بناتی ہے۔ آپ اسے سلاد میں ڈال سکتے ہیں یا پھر دوسری سبزیوں کے ساتھ ملا کر بھی پکا سکتے ہیں۔ یہ نہ صرف آپ کے کھانے کا ذائقہ بڑھاتی ہے بلکہ آپ کے گردوں کو وہ طاقت دیتی ہے جس کی انہیں کچرا صاف کرنے کے لیے ضرورت ہوتی ہے۔ پاکستان میں سرخ شملہ مرچ تقریباً ہر موسم میں مل جاتی ہے۔ نمبر 5، مرچوبا۔ 5ویں نمبر پر گردوں کی صحت کے لیے بہترین سبزی مرچوبا ہے، جسے انگلش میں ایسپیراگس کہتے ہیں۔ یہ سبزی گردوں کے لیے ایک نیچرل کلینر کا کام کرتی ہے۔ اس میں ایسپیراجین نام کا ایک کمپاؤنڈ ہوتا ہے جو آپ کے جسم میں یورین کی مقدار کو بڑھا دیتا ہے۔ جب یورین زیادہ بنتا ہے تو جسم سے فالتو نمکیات اور زہریلے مواد نکل جاتے ہیں۔ اگر آپ کے پاؤں میں سوجن رہتی ہے تو مرچوبا آپ کے لیے بہترین سبزی ثابت ہو سکتی ہے، کیونکہ یہ جسم سے فالتو پانی کو نکالنے میں مدد دیتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس میں گلوٹاتھائیون پایا جاتا ہے جو آپ کے جسم کا سب سے طاقتور ترین اینٹی آکسیڈنٹ ہے۔ یہ ہمارے جسم کو ان نقصان دہ چیزوں سے بچاتا ہے جو ہم کھانے یا ہوا کے ذریعے اپنے جسم کے اندر لے کر جاتے ہیں۔ اس میں فولیٹ ہوتا ہے جو خون بنانے میں مدد دیتا ہے۔ گردوں کے مریضوں میں اکثر خون کی کمی ہو جاتی ہے، اس لیے مرچوبا کا استعمال انہیں دوہرا فائدہ دیتا ہے۔ اسے پکانے کے لیے اسے سوٹے کر لیں یا پھر اسے اسٹیم کر لیں۔ اس کا ذائقہ نہایت اچھا ہوتا ہے اور یہ آپ کے کریٹینن لیول کو کم کرنے میں نمایاں کردار ادا کر سکتی ہے۔ دوستو یہ سبزیاں تو اپنی جگہ بہت مفید ہیں، لیکن سب سے اہم بات جو سمجھنے کی ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ کچھ بڑی غلطیاں کر رہے ہیں تو آپ کو ان کا فائدہ کم ہی ہوگا۔ سب سے بڑی غلطی نمک کا زیادہ استعمال ہے۔ نمک آپ کے بلڈ پریشر کو بڑھاتا ہے اور زیادہ بلڈ پریشر آپ کے گردوں کا سب سے بڑا دشمن ہے۔ آپ جتنی مرضی اچھی سبزیاں کھا لیں، لیکن اگر آپ اپنے کھانے میں نمک کی مقدار کو کم نہیں کریں گے تو گردوں پر دباؤ کم نہیں ہوگا۔ دوسری اہم بات پانی کی مقدار کو متعین کرنا ہے۔ اکثر لوگ ڈر کے مارے پانی کم پیتے ہیں کہ کہیں سوجن نہ ہو جائے، لیکن پانی کی کمی کریٹینن مزید بڑھا دیتی ہے۔ اگر آپ خدا نخواستہ گردوں کے مریض ہیں تو آپ کو اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کر کے پانی کی صحیح مقدار طے کرنی چاہیے۔ تیسری اہم بات یہ ہے کہ ہر سبزی ہر مریض کے لیے نہیں ہوتی۔ اگر آپ کا پوٹیشیم لیول پہلے سے ہی بہت زیادہ ہے تو آپ کو پالک یا پھر ڈائریکٹلی آلو جیسی سبزیوں سے پرہیز کرنا چاہیے۔ ہمیشہ کوشش کریں سبزیوں کو تازہ کھائیں اور انہیں بہت زیادہ مسالوں میں نہ پکائیں۔ گردوں کی صحت کا راز سادگی میں ہے۔ آپ جتنا سادہ کھانا کھائیں گے اتنا ہی آپ کے گردے سکون میں رہیں گے، لیکن یاد رکھیں خدا نخواستہ اگر ایک بار گردے خراب ہو جائیں تو انہیں پہلے جیسا صحت مند بنانا کافی مشکل ہو جاتا ہے۔ اسی لیے گردوں کی صحت آپ کے اپنے ہاتھ میں ہے۔ آپ کی عادات اور آپ کی پلیٹ میں رکھا ہوا کھانا یہ طے کرتا ہے کہ آنے والے وقت میں آپ کے گردے کس طرح کام کریں گے۔ امید ہے ہماری آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں، اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اگر آپ صحت زندگی پر نئے ہیں تو آج ہی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔ اللہ حافظ۔